खुशबू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा और अब्दुल्ला बिन जाफ़र रदी अल्लाह ताला अन्हु ये हज बैतुल्लाह के लिए चले तो रास्ते में जिस ऊँट के ऊपर ज़ादे राह यानी खाने पीने का सामान, ज़रूरियात का सामान था, वो ऊँट काफ़िले से बिछड़ गया और ये तीनों हस्तियाँ उस ऊँट की तलाश में निकले तो काफ़ी दूर निकल गए। अब भूख भी लगी हुई थी, प्यास भी लगी हुई थी। एक कुटिया नज़र आई, झोंपड़ी सी नज़र आई। उसकी तरफ जब तशरीफ़ ले गए तो देखा एक बीबी बुढ़िया है। उससे पूछा, क्या बीबी बुढ़िया तेरे पास को पीने के लिए तो उसके पास एक बकरी खड़ी थी। उसने बकरी से दूध निकाल कर पिलाया। तो फरमाने लगे कि हमें तो भूख भी लगी है, अगर खाने को कुछ मिल जाए। हमारा जिस ऊँट पर खाने पीने का सामान था वो गुम हो गया, हम उसी की तलाश में चले हैं और उसको तलाश कर रहे हैं। तो बीबी ने कहा कि आज मेरे घर के अंदर और तो कोई चीज़ नहीं है, लेकिन मैं आपको इजाज़त देती हूँ कि ये जो बकरी है जिसका दूध पिलाया है, अगर आप चाहो तो इसको ज़बह करके इसको पका के खा सकते हो, मैं आपकी मेहमान नवाजी कर सकती हूँ। तो ये तीनों हस्तियाँ इमाम हसन, इमाम हुसैन और अब्दुल्ला बिन जाफ़र फरमाते हैं कि बीबी ठीक है, तू हमारी मेहमान नवाजी कर रही है, तूने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, बकरी हमें दी है और हम इसको ज़बह करते हैं, लेकिन जब तू कभी मदीने आए तो हमसे ज़रूर मिलना, हम भी तेरी मेहमान नवाजी करेंगे, तेरी मदद करेंगे। तो अब बकरी को ज़बह किया गया, गोश्त पकाया गया और खाया, उसका शुक्रिया अदा किया, तशरीफ़ ले आए। वक़्त गुज़रा तो उसका खामन भी घर आया। उसने पूछा कि बकरी, तो बीबी ने कहा कि इस तरह तीन बड़ी हसीन व जमील शख्सियात, वो हुस्न व जमाल के पैकर आए थे और वो भूखे और प्यासे थे। पहले मैंने दूध पिलाया और फिर खाने के लिए पूछा तो मेरे पास और कोई चीज़ नहीं थी, मैंने बकरी दे दी है और वो कह रहे थे कभी मदीने आना तो हमसे मिलना, हम भी तेरी मदद करेंगे। तो खामन बड़ा नाराज़ होने लगा कि जिन लोगों को तू जानती नहीं, पहचानती नहीं, जिनका नाम तुझे पता नहीं, अब तू उनको कैसे तलाश करेगी, कैसे वो तुझे दे देंगे? तूने तो अपनी सारी बकरी भी गंवा दी, हम पहले ही गरीब बंदे। खैर उसने कहा नहीं, अल्लाह ताला ज़रूर करम फरमाएगा और हमें इसका बदला देगा, हमने मेहमान नवाजी की है। वक़्त गुज़रता रहा, वो दोनों मियाँ बीवी एक दफ़ा मदीने शरीफ हाज़िर होते हैं और एक गली से गुज़र रहे हैं। अब उनको तो नहीं पता, इमाम हसन की नज़र पड़ गई तो आपने उस बीबी को जाकर बुलाया, सलाम किया और पूछा कि मुझे पहचानती हो? उसने अर्ज़ किया कि मैं नहीं आपको पहचानती। फरमाया कि ज़रा गौर से देखो, काफ़ी अरसा पहले हम तुम्हारे उस घर के करीब से, उस कुटिया झोंपड़ी के करीब से गुज़रे थे और तूने हमारी मेहमान नवाजी की थी, हमें दूध भी पिलाया था और फिर बकरी भी ज़बह करके खिलाई थी। उसने कहा हाँ हाँ मुझे याद आ गया, वही शख्सियत है। फरमाया कि आ जाओ। आप अपने घर ले आए, पहले उनकी बड़ी अच्छे तरीके से मेहमान नवाजी की, उनको खाने खिलाए और फिर उनको 1000 बकरियां दी, 1000 दिनार दिए और अपने ग़ुलाम को साथ भेजा कि जाओ मेरे छोटे भाई इमाम हुसैन के पास ले जाओ। अब इमाम हसन से ये तोहफ़े ताइफ़ लेकर वो इमाम हुसैन के पास जब पहुँचते हैं तो सैयदुल शुहदा इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा कि भाई जान, इमाम हसन ने तुम्हें क्या दिया है? तो उन्होंने कहा कि उन्होंने तो हमें 1000 बकरियां दी हैं, 1000 दिनार दिए हैं, तो आपने भी उन्हें 1000 बकरियां और 1000 दिनार अता फरमा दिए। और 1000 दिनार देने के बाद आपने फरमाया कि आप बिन को तुम अब्दुल्ला बिन जाफ़र के पास ले जाओ। तो वो अब्दुल्ला बिन जाफ़र के पास ले गए
تو انہوں نے پوچھا کہ بی بی آپ کو امام حسن نے کیا دیا ہے، امام حسین نے کیا دیا ہے؟ تو بی بی نے کہا کہ انہوں نے 1,000 بکریاں اور 1,000 دینار دیے ہیں، دونوں بھائیوں نے مجھے 2,000 دینار اور 2,000 بکریاں عطا فرما دی ہیں۔ تو عبداللہ بن جعفر نے 2,000 بکریاں اور 2,000 دینار عطا فرما دیے اور فرمایا کہ یہ میری طرف سے تحفہ ہے۔ تو اب دیکھیے اہل بیت کے گھرانے کی سخاوت کہ ایک بکری کے ساتھ اس بی بی نے دعوت کی ہے۔ قافلے میں جب آپ حج بیت اللہ کے لیے جا رہے ہیں تو انہوں نے اب 1,000 دینار اور 1,000 بکریاں ایک بھائی دے رہا ہے، امام حسن نے، پھر امام حسین نے، اور عبداللہ بن جعفر نے 2,000 بکریاں اور 2,000 دینار عطا کر دیے ہیں۔ اور دوسرا اس سے یہ پتہ چلا کہ سخی کو اللہ تعالیٰ نواز ہی دیتا ہے۔ اس بی بی نے اگر اپنی ہمت کے مطابق کچھ نہیں تھا پھر بھی مہمان نوازی کی ہے، دودھ پلایا ہے، کھانا کھلایا ہے، وہی اس غریب کے بعد جو بکری تھی ذبح کر دی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو محروم نہیں چھوڑا۔ نہ نام پتہ ہے، نہ جگہ پتہ ہے، کچھ بھی نہیں، جاتے ہوئے یہ فرما گئے کہ ہم مدینے میں رہتے ہیں، نہ گھر کا پتہ ہے، نہ نام کا پتہ ہے، نہ خاندان کا پتہ ہے، لیکن پھر بھی جب مدینے آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ امام حسن سے ملوا دیتا ہے اور ان کو مالا مال فرما دیتا ہے۔ اسی لیے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے کہ میں 2 بندے تلاش کرتا رہا پوری زندگی، مجھے نہیں مل سکے۔ ایک جس نے ظلم کیا ہو وہ اللہ کی پکڑ سے بچ گیا ہو، جو ظلم کرے گا پھر وہ بھی اللہ کی پکڑ میں آ جائے گا، وہ اپنی سزا بھگتے گا، جیسا کرے گا ویسا بھرے گا۔ اور دوسرا فرماتے ہیں کہ وہ سخی جس نے اللہ کی راہ میں دیا ہو پھر وہ غریب ہو گیا ہو، ایسا میں نے نہیں دیکھا۔ تو اسی طرح اس واقعے سے سبق حاصل کرتے ہوئے ہمیں بھی مہمان نوازی اور غرباء کی خدمت اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے رہنا چاہیے۔ اور اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے اگر کوئی خیرخواہی کرتا ہے، نیکی کرتا ہے تو اس کا بدلہ بھی دینا چاہیے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو بندے کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ تو حدیث شریف میں یہ ترغیب بھی دلائی گئی ہے کہ تم لوگوں کا شکریہ ادا کرو۔ اگر کوئی تم پر مہربانی کرتا ہے، کوئی خیرخواہی کرتا ہے، کوئی دیتا ہے، تو پھر اس کا زبانی بھی شکریہ ادا کیا جائے اور عملی بھی شکریہ ادا کیا جائے۔ اور آج جس معاشرے سے ہم گزر رہے ہیں، آج تو لوگوں کا یہ بھی ایک غلط رویہ بنتا جا رہا ہے کہ جو نیکی کرتا ہے اسی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، جو مدد کرتا ہے اسی کو کسی نہ کسی طریقے سے مزید لوٹنا چاہتے ہیں، نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت اس برے فعل سے بچائے، کیونکہ اگر وہ خیر خواہی کر رہا ہے اللہ اس کو تو نواز دے گا، جو برائی کر رہا ہے پھر وہ اپنی برائیوں کی پکڑ میں آ جائے گا اور نہ دنیا کا رہے گا نہ دین کا رہے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کا سچا جذبہ نصیب فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔